मुल्क भर में लॉकडाउन में 14 अप्रैल तक तौसी। कौमी राब्ता कमेटी के इजलास में फैसला। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में आर्मी चीफ और दीगर हुक्काम की शिरकत। असद उमर और जफ़र मिर्ज़ा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया बंदिशें कम या ज़्यादा करने से फैसला 14 अप्रैल से पहले NCC मीटिंग में करेंगे। अगर बंदिशें ना लगाते तो कोरोना के केसेस कई गुना ज़्यादा होते। खाने पीने की अशिया और अद्वियात की सनतों को खुला रखना ज़रूरी है। बरतानिया में जानलेवा कोरोना वायरस मजीद 563 अफराद की जिंदगियां निगल गया। हलाकतों की तादाद 2350 से तजावुज कर गई। 30,000 से ज़ायद शहरी कोरोना वायरस से मुतासर। लंदन में 13 और 19 साल के नौजवान भी खूनी वायरस का शिकार हो गए। लंदन के एक्सेल सेंटर में तामीर होने वाला आर्जी अस्पताल आज से काम शुरू कर देगा। अस्पताल में 10,000 से ज़ायद मरीजों के इलाज का बंदोबस्त, तमाम तिब्बी सहूलियात दस्तयाब। बर्मिंघम और मैनचेस्टर में भी आर्जी अस्पताल कायम करने का फैसला। बरतानवी रुकने पार्लियामेंट लॉर्ड नज़ीर अहमद का कोरोना के खिलाफ फ्रंट लाइन पर लड़ने वालों को सलाम। डॉक्टर्स, तिब्बी अमले और मीडिया वर्कर्स को मुश्किल हालात में जिम्मेदारियां निभाने पर खिराज तहसीन पेश। बर्मिंघम में कोरोना वायरस से कई पाकिस्तानी चल बसे। हम वतनों की नागहानी वफात पर ओवरसीज पाकिस्तानी कम्युनिटी सोगवार। मैयतें ताखीर से मिलने पर कम्युनिटी में बेचैनी। अस्पतालों का कंट्रोल फौज ने संभाल लिया। तुर्की के शहर इस्तांबुल में फंसे पाकिस्तानियों की भी सुनी गई। पाकिस्तानी काउंसलेट ने 198 पाकिस्तानियों की फहरिस्त कौमी एयरलाइन के हवाले कर दी। 4 अप्रैल को फजाई हुदूद खुलने पर वतन वापस रवाना किए जाने का इम्कान। अमरीकी दारुल हुकूमत वाशिंगटन में कोरोना वायरस से मुतल्लिक आगही सेमिनार। पाकिस्तानी सफीर डॉक्टर असद मजीद खान का वीडियो लिंक के जरिए खिताब। पाकिस्तानी डॉक्टर्स की तंजीम को कोरोना के खिलाफ हुकूमती कोशिशों और तिब्बी आलात की कमी से आगाह किया। बरतानिया के इलाके वेल्स की गलियों और बाजारों से इंसान गायब। हर तरफ कश्मीरी नस्ल की भेड़ बकरियों का राज। घरों के बागीचे से घास और कीमती फूल चरने में मसरूफ। रोकने वाला कोई नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्राइम टाइम बुलेटिन के साथ मैं हूं यासिर रशीद। दुनिया के सबसे बड़े 360 डिग्री वर्चुअल स्टूडियो में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। वबा के बाद की दुनिया कैसे होगी? खुद से वादा कीजिए कि कम अज़ कम ऐसी ना हो। माजी की गलतियों को फिर से ना दोहराइएगा। मैं हूं आपके साथ सैयदा इकरा बुखारी और मैं हूँ राफ़ आवान। बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले आपको बताएं वफाकी हुकूमत ने भी 2 हफ्तों के लिए लॉकडाउन जारी रखने का फैसला कर दिया। फ़ज़ाई ऑपरेशन जुज़वी तौर पर बहाल करने का भी फैसला। जबकि शहबाज शरीफ ने मॉनिटरिंग के लिए पार्लिमानी कमेटी बनाने का मुतालबा कर दिया है। उधर आर्मी चीफ ने इस अज़्म का इजहार किया है कि किसी को भी वबा के रहमो करम पर नहीं छोड़ेंगे। ये सब कुछ होगा इसी बुलेटिन में, मगर सबसे पहले बात करते हैं लॉकडाउन की। वफाकी वजीर बराए मनसूबाबंदी असद उमर का कहना है कि 14 अप्रैल से पहले फैसला करेंगे कि बंदिशें कम की जाएं या बढ़ाई जाएं। तमाम फ़िरक़ैन ने यकीन दहानी कराई है कि NCC के फैसले पर अमल दरामद यकीनी बनाएंगे। तफसीलात इस्लामाबाद से इस रिपोर्ट में। कौमी राब्ता कमेटी की मीटिंग के बाद प्रेस ब्रीफिंग में असद उमर ने बताया कि NCC मीटिंग में मुश्तरका तौर पर फैसला हुआ कि 1 से 14 अप्रैल तक मौजूदा सूरत हाल को जारी रखा जाएगा। उन्होंने कहा कि वो सर्विसेज और सनतें जो बुनियादी जरूरत की चीजें बनाती हैं खुली रहेंगी। खाने पीने की अशिया, अद्वियात की सनतों को मुकम्मल तौर पर खुला रखना बहुत जरूरी है। गुड्स ट्रांसपोर्ट पर कोई बंदिश नहीं होगी। खाने पीने की अशिया और उससे जुड़ी हुई तमाम जो सप्लाई चेन है, वो जो दवाइयाँ हैं और सेहत की फैसिलिटीज़ हैं, हॉस्पिटल्स हैं, एम्बुलेंसेस हैं, ये जो तमाम निज़ाम है सेहत का निज़ाम, वो जो है
اور جو توانائی کی انرجی کی ہمارا سسٹم ہے اس کو مکمل طور پہ کھلا رکھنا بہت ضروری ہے. جو گڈس ٹرانسپورٹ ہے اس کے اوپر کوئی بھی بندش نہیں ہوگی. وفاق کی طرف سے جو صوبہ ہم سے جو بھی مدد چاہتا ہے اس کے لیے جتنی کلوز کوآپریشن ہوگی اتنے ہم زیادہ مؤثر طریقے سے وہ مدد فراہم کر سکیں گے. ان کا کہنا تھا جتنا ہم تجزیہ اور ڈیٹا پر فیصلہ کریں گے اتنے ہی بہتر فیصلے کر سکیں گے. جو بندش کی گئی اس سے کیسز کی تعداد میں کمی آئی. وفاقی وزیر نے یہ بھی کہا کہ اگر بندش نہ لگاتے تو کورونا کے کیسز کئی گنا زیادہ ہوتے. مزید بندشوں کی ضرورت محسوس نہیں کی گئی. فضائی آپریشن جزوی طور پر بحال ہو گیا. وزیراعظم کے معاون خصوصی ڈاکٹر معید یوسف نے بتایا کہ بیرون ملک سے 2000 کے قریب مسافر منصوبے کے تحت پاکستان آئیں گے جن کے لیے خصوصی پروازیں چلائی جائیں گی. تفصیلات اسلام آباد سے تیار کردہ اس رپورٹ. قومی رابطہ کمیٹی کی میٹنگ کے بعد اسد عمر اور ڈاکٹر ظفر مرزا کے ہمراہ پریس بریفنگ میں وزیر اعظم عمران خان کے معاون خصوصی برائے نیشنل سیکیورٹی ڈویژن ڈاکٹر معید یوسف نے بتایا کہ 3 اپریل سے 11 اپریل تک PIA کے ذریعے 17 پروازیں اڑیں گی. ترکی، باکو، کوالالمپور کے علاوہ برطانیہ، کینیڈا کے لیے خصوصی پروازیں جائیں گی. یہ پروازیں مختلف مقامات پر جائیں گی. ان میں برطانیہ، کینیڈا اور پھر ہمارے جہاں خصوصی طور پر فلائٹس اڑیں گی جہاں ہمارے پیسنجرز ابھی بھی موجود ہیں اور ان ممالک نے اپنے ایئرپورٹس اور اپنی ایئر لائنز کو بند کر دیا ہے اس لیے وہ واپس نہیں آ پا رہے اور ان کے ویزا ایکسپائر ہو رہے ہیں وغیرہ، ان کو مشکلات ہیں. تو اس میں ترکی، استنبول کا ایئرپورٹ، تاشقند، کوالالمپور، باکو، یہ کچھ مقامات ہیں جہاں پر PIA کے ذریعے خصوصی پروازیں بھی جائیں گی اور وہ ہمارے پیسنجرز واپس لائیں گی. بریفنگ کے دوران بتایا گیا کہ 4 اپریل کو ایک پرواز جائے گی اور اسی دن ایک پرواز بیرون ملک سے اسلام آباد آئے گی. تمام پروازیں ایک ساتھ بحال نہیں کی جائیں گی. ہمارا سب سے بڑا کنسرن یہ ہے کہ باہر سے آنے والے مسافر جو ہیں ان کو ہم ٹیسٹ کر سکیں اور اگر کوئی مسئلہ نکلے، کوئی ٹیسٹ پازیٹیو نکلے تو ان کو کوارنٹین یا ہاسپٹلائزیشن ہو سکے. آنے والی پرواز کے تمام مسافروں کو ایئرپورٹ پر قرنطینہ میں رکھا جائے گا اور ان کے ٹیسٹ لیے جائیں گے. منفی آنے پر انہیں جانے دیا جائے گا. چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا ہے کہ قوم کی اجتماعی کوششوں سے تمام مسائل کو خطرہ بننے سے پہلے حل کریں گے. معاشرے کے کسی بھی طبقے کو وبا کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑ سکتے. تفصیلات کے لیے رپورٹ دیکھیے. ISPR کے مطابق آرمی چیف نے بدھ کو نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے خصوصی اجلاس میں شرکت کی جس میں کرونا وائرس وبا کی روک تھام میں فوج کی جانب سے وفاقی اور صوبائی انتظامیہ کو فراہم کی جانے والی معاونت اور اہلکاروں کی تعیناتی سے متعلق بریفنگ دی گئی. اس موقع پر آرمی چیف نے کہا کہ فوجی دستے شہریوں کو وبا سے بچانے کے ساتھ ساتھ مشکلات کے شکار عوام کے لیے آسانیاں پیدا کریں. قومی اجتماعی کوششوں سے تمام مسائل کو خطرہ بننے سے پہلے حل کر لیں گے. پاک فوج عوام کی مدد اور سہولت کے لیے کوئی کسر نہیں اٹھا رکھے گی. سپہ سالار نے کہا کہ رنگ و نسل اور مذہب کی تفریق کے بغیر ہمیں متحد ہو کر حالات کا مقابلہ کرنا ہوگا. موجودہ صورتحال دشوار ضرور ہے تاہم ہم بحیثیت قوم ماضی میں بھی مشکل حالات کا سامنا کر چکے ہیں. اس چیلنج کی نوعیت ماضی کے مقابلے میں مختلف ہے. آرمی چیف کا کہنا تھا کہ فوج سرحدوں کی حفاظت کے ساتھ ساتھ کورونا وبا کے مقابلے کے لیے قوم کے شانہ بشانہ کھڑی ہے. وزیر اعظم کرونا ریلیف ٹائیگر فورس کی رجسٹریشن کا باقاعدہ آغاز ہو گیا ہے. وزیر اعظم آفس میں کنٹرول روم قائم کر دیا گیا ہے. مانیٹرنگ ٹیمیں بھی تشکیل دے دی گئی ہیں. عثمان ڈان نے خود کو بھی ٹائیگر فورس میں رجسٹر کروا لیا ہے. پہلے ہی روز ٹائیگر فورس کی تعداد 1 لاکھ سے تجاوز کر گئی ہے. اسلام آباد سے رپورٹ دیکھیے. اگر آپ کورونا ریلیف ٹائیگرز فورس کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو وزیر اعظم سٹیزن پورٹل کا رخ کریں. وہاں ڈیجیٹل فارم کو پر کر کے رجسٹریشن کا عمل مکمل کریں. ڈیجیٹل فارم میں نام، پتہ، عمر، موبائل نمبر، یونین کونسل اور ضلع کی تفصیلات شامل ہیں. سب سے پہلے آپ سٹیزن پورٹل کی اپلیکیشن اوپن کریں گے. ہوم پیج یا مین پیج پر جمع کا نشان ہوگا. اسے کلک کرنے کے بعد کورونا ٹائیگر فورس کا پیج اوپن ہوگا. وہاں سے رجسٹریشن شروع ہوگی. آپ سے آپ کا نام، شناختی کارڈ نمبر، موبائل نمبر، تاریخ پیدائش، جنس اور صحت کے بارے پوچھا جائے گا. اس کے بعد ایک اور فارم ہوگا جس میں تعلیم، قابلیت، تجربہ، صوبہ، یونین کونسل، ضلع اور تحصیل پوچھی جائے گی. اس کے بعد آپ رجسٹرڈ ہو جائیں گے.
कोरोना रिलीफ टाइगर्स फोर्स के लिए रजाकारों की रजिस्ट्रेशन 10 अप्रैल तक मुकम्मल होगी। 18 साल से जायद उम्र के नौजवान रजिस्ट्रेशन करा सकेंगे। फोर्स तमाम इजला के डिप्टी कमिश्नर्स के मातहत काम करेगी, जिनके साथ डेटा शेयर किया जाएगा। कोरोना रिलीफ टाइगर फोर्स मुकम्मल लॉकडाउन या कर्फ्यू की सूरत में मुतहर्रिक होगी। घरों तक राशन सप्लाई और खुराक पहुंचेगी। जखीरा अंदोजी की निशानदही करने का इख्तियार भी हासिल होगा। रजाकार करंटीना सेंटर्स में कोरोना के मुश्तबा मरीजों की निगरानी भी कर सकेंगे। नौजवानों को घरों तक राशन सप्लाई की तरबियत दी जाएगी। फहीम अख्तर, 92 न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का तिब्बी अमले को खिराज तहसीन, शुक्र अदा किया कि यूरोप की तरह कोरोना वायरस पाकिस्तान में नहीं फैला। साथ ही खबरदार भी किया कि कोरोना वायरस ने बढ़ना है, लेकिन ये नहीं मालूम कितनी तेजी से बढ़ेगा। इस्लामाबाद से तैयार करदा ये रिपोर्ट है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने रावलपिंडी में कंटोनमेंट जनरल अस्पताल रावलपिंडी का इफ्तिताह कर दिया। अस्पताल की अपग्रेडेशन और सहूलतों का जायजा लिया। तकरीब से खिताब में बताया कि चीन में कोरोना वायरस फैला तो अंदाजा था कि पाकिस्तान भी आएगा। 15 जनवरी से कोरोना वायरस के खिलाफ तैयारी कर रहे थे। ये भी बताया कि वायरस ने बढ़ना है, किस तेजी से बढ़ना है ये नहीं पता, 1 हफ्ते में अंदाजा हो जाएगा। अपने डॉक्टर्स और नर्सेज के लिए और जो स्टाफ काम करता है, कैसे उनकी मज़ीद और मदद कर सकें, इंसेंटिव्स उनको कैसे दे सकें, वो तो हम आपके पीछे खड़े हैं। और इंशाअल्लाह ये कौम आपको जैसे जैसे ये जिहाद बढ़ती रहेगी, क्योंकि इसने बढ़ना है, किस रेट पे बढ़ना है अभी हमें नहीं पता। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि हेल्थ वर्कर्स कोरोना के खिलाफ जंग में फ्रंट लाइन पर हैं। पूरी कौम हेल्थ वर्कर्स के साथ खड़ी है। पाकिस्तान में तमाम मेडिकल सामान चीन से आ रहा है, जबकि अमेरिका ने भी हेल्थ वर्कर्स के लिए वीजे खोल दिए हैं। पाकिस्तान में नहीं, दुनिया में हेल्थ वर्कर्स के ऊपर प्रेशर पड़ा हुआ है। आज मैं पढ़ा था कि अमेरिका ने जो भी हेल्थ वर्कर जो कि कोरोना के अंदर काम कर सकता है, अमेरिका ने वीजे खोल दिए उनके लिए। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि माजी में हेल्थ सेक्टर की तरफ कोई तवज्जो नहीं दी गई। सरकारी अस्पतालों की सूरत हाल 70 की दहाई तक बेहतर थी, जबकि तालीम की तरफ कोई तवज्जो नहीं दी गई। और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी का ये कहना है कि कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने का वाहिद तरीका पूरे मुल्क में एक जैसा लॉकडाउन करना है। एहसन इकबाल ने मुतालबा किया कि पेट्रोल डीजल की कीमत 70 रुपये लीटर फिक्स की जाए। बिजली के 3 और गैस के 2000 रुपये के बिल की अदायगी में 1 साल छूट दी जाए। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने लीगी रहनुमाओं के हमरा इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि लॉकडाउन का ये मतलब नहीं कि मुल्क का मुआशी निज़ाम रोक दिया जाए। कोरोना मामले पर हुकूमती हिकमत अमली नजर नहीं आई। पूरे मुल्क में एक जैसा लॉकडाउन करना होगा। वायरस का फैलाव रोकने का यही वाहिद तरीका है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से ये हिकमत अमली रख दी जाए और परसों इसकी जो डिटेल्स हैं वो हमारे सदर शहबाज शरीफ साहब खुद अवाम के सामने रखेंगे, ताकि जो अपोजिशन का रोल है कम से कम वो हम उसको पूरा कर सकें और इस मुल्क को रिलीफ देने के लिए एक यूनिफाइड स्टांस जो है, एक पूरी अपोजिशन और हुकूमत मिलकर पाकिस्तान के अवाम को इस चैलेंज का मुकाबला करने के लिए तैयार भी कर सके। साबिक़ वज़ीर दाखिला एहसन इकबाल ने कहा कि आलमी जायजे के मुताबिक 43% पाकिस्तानियों ने हिफाजती तदाबीर इख्तियार नहीं की। उन्होंने मुतालबा किया कि पेट्रोल डीजल की कीमतें 70 रुपए लीटर पर फिक्स की जाएं। गैस और बिजली की कीमतों में भी 33% कमी की जाए। LNG की कीमत में 50% कमी की जाए। स्टेट बैंक पॉलिसी रेट में मजीद 2% कमी का ऐलान करे और बिजली के 3 और गैस के 2000 रुपए के बिल की अदायगी में 1 साल की छूट दी जाए। अवाम को ये बताने की बजाय कि आपने घबराना नहीं है, उन्हें ये बताने की ज़रूरत है कि इस बीमारी से आपने घबराना है। ये बीमारी मुहलक है, ये बीमारी जानलेवा हो सकती है। तो हम मुतालबा करते हैं कि तेल और पेट्रोल और डीज़ल की कीमत को 70 रुपए लीटर पे फिक्स किया जाए। इससे मुल्क में महंगाई भी कम होगी और एक रिलीफ मिलेगा इंडस्ट्री को और आवाम को। दूसरा जो इलेक्ट्रिसिटी और डोमेस्टिक गैस का टैरिफ है, हम मुतालबा करते हैं कि इसमें भी 33% कमी का ऐलान किया जाए, ताकि लोगों के बिजली और गैस के बिलों में कमी आए और उनको इस मुश्किल सूरत हाल में रिलीफ मिल सके। लीगी रहनुमा मुसद्दिक मलिक का कहना था कि उन्हीं लोगों को अस्पताल में दाखिल किया जाए जिनमें शदीद अलामात हों। हाई रिस्क इलाकों की निशानदही करके हिफाजती इंतजामात किए जाएं। पाकिस्तान जैसे गरीब ममालिक में स्क्रीनिंग नहीं होगी तो पता ही नहीं चलेगा कितने मरीज हैं। पाकिस्तान में सेहत की सहूलियात पहले ही बहुत कम है। यहाँ वक्त हो गया है एक ब्रेक का। आप देखते रहिए 92 न्यूज़ UK।
برطانیہ میں کرونا وائرس کی وجہ سے ہلاکتوں کی تعداد میں خطرناک حد تک اضافہ ہونے لگا ہے۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں 563 افراد کی ہلاکت کے بعد مجموعی تعداد 2350 سے تجاوز کر گئی، جبکہ 30,000 سے زائد متاثر ہو چکے ہیں۔ لندن میں 13 سالہ اور 19 سالہ نوجوان بھی مہلک وائرس کا شکار ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے بیورو چیف UK غلام حسین امان کی رپورٹ دیکھیے۔ برطانیہ میں کرونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد میں کئی گنا اضافہ ہو گیا ہے۔ آج 563 افراد کرونا وائرس کا شکار ہو کر موت کی وادی میں چلے گئے۔ ہلاکتیں بھی 23,050 سے تجاوز کر چکی ہیں، جبکہ کرونا وائرس سے متاثرین کی تعداد 30,000 سے بڑھ گئی ہے۔ رپورٹس کے مطابق مہلک وائرس نے برطانیہ میں سب سے زیادہ لندن کے شہریوں کو متاثر کیا ہے، اور سب سے کم عمر جاں بحق ہونے والے 13 سالہ اور 19 سالہ نوجوان کا تعلق بھی لندن سے ہی ہے۔ لندن میں 10,000 افراد کے لیے ایکسل سینٹر میں قائم کیے جانے والا فیلڈ ہاسپٹل آج سے کام شروع کر دے گا، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے علاج کو یقینی بنایا جا سکے۔ برطانوی حکومت آج سے نیشنل ہیلتھ سروس کے اسٹاف کے باقاعدہ ٹیسٹوں کا آغاز بھی کرے گی، تاکہ متاثرہ افراد سے آگے کورونا کے پھیلاؤ کو روکا جا سکے۔ برطانوی حکومت نے ایڈنبرا میں ہونے والے سب سے بڑے سمر فیسٹیول فرنج سمیت تمام میلوں کو کینسل کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ محکمہ ہیلتھ کے مطابق لاک ڈاؤن طرز کی کئی پابندیاں 6 ماہ تک بھی جاری رہ سکتی ہیں، اور اس سے لاکھوں افراد کے متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ تاہم حکومت اس شرح کو کم سے کم کرنے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں برطانیہ بھر میں لاک ڈاؤن مزید سخت ہو گیا ہے، تاہم فارمیسی اور فوڈ سٹورز نے شہریوں کی سہولت کے لیے خصوصی اوقات کار کا اعلان کر دیا ہے۔ ان اوقات میں شہری اشیاء ضروریہ کی خریداری کر سکتے ہیں۔ غلام حسین اوان، 92 نیوز UK۔ کورونا کے باعث برمنگھم میں آباد اوورسیز پاکستانی کمیونٹی کی کافی تعداد میں اموات ہو چکی ہے۔ اس حوالے سے برمنگھم میں مقیم پاکستانی انتہائی سوگوار ہے۔ ڈیتھ سرٹیفکیٹ نہ ملنے کے باعث تدفین میں تقریباً 5 دن کی تاخیر پر کمیونٹی نے تشویش کا اظہار کیا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں برمنگھم میں موجود 92 نیوز کے نمائندے عابد کاظمی سے۔ جی عابد کاظمی، کمیونٹی کو اس وقت کیا مسائل درپیش ہیں؟ جی بالکل، پورے برطانیہ کی طرح جس طرح آج کرونا وائرس کے حوالے سے اموات میں کافی حد تک اضافہ ہوا ہے۔ تقریباً جو تعداد آج ریکارڈ کی گئی ہے وہ 563 جو اموات ہوئی ہیں پورے برطانیہ میں۔ اسی طرح برمنگھم میں بھی اگر دیکھا جائے تو یہاں بھی میڈلینڈ کے ایریے میں 36 اموات آج واقع ہوئی ہیں، آج جو ریکارڈ کی گئی ہیں۔ اور پچھلے دنوں میں اگر دیکھا جائے تو اس لحاظ سے کافی تعداد میں کافی اضافہ ہوا ہے، کیونکہ کافی لوگ جو اس میں جن کے رزلٹ پازیٹیو آ چکے تھے کرونا وائرس کے حوالے سے، وہ ہاسپٹل میں کریٹیکل سچویشن میں ابھی بھی موجود ہیں کافی حد تک، اور جو اموات ہو رہی ہیں اپنے آپ کو ریکور نہیں کر سکتے، وہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہیں، جس سے لوگوں کی تشویش میں کافی حد تک اضافہ ہو رہا ہے۔ اور یہ جب باہر ہم نے دیکھا ہے کہ آج تمام روڈیں اور جتنی بھی سڑکیں، گلیاں، بازار سارے تقریباً سنسان نظر آ رہے ہیں۔ فوٹیج میں آپ کو نظر آتا ہوگا، کیونکہ آپ نے ایشین جو ہیں، فرض کیا پاکستان، برٹش پاکستانی اور کشمیری جتنے بھی ہیں، ان کی تعداد کافی حد تک اس میں جو جن کے رزلٹ پازیٹیو آ چکے ہیں اور جو ان کی اموات ہوئی ہیں، ان کو دیکھ کر ہماری کمیونٹی کے لوگ بھی کافی حد تک غمزدہ ہیں۔ حفاظتی تدابیر اپنانے کی وجہ سے نئے کیسز بہت کم تعداد میں رپورٹ ہو رہے ہیں، تو اس سے توقع کی جا سکتی ہے کہ یہ جو لاک ڈاؤن کا سسٹم ہے، یہ اس کا جو پازیٹیو رزلٹ آنے شروع ہو گئے ہیں، تاکہ جو لوگ اپنے آپ کو محفوظ بنانے کی کوشش کرتے ہیں، اپنے آپ کو دور رکھتے ہیں، گیدرنگ میں نہیں جاتے، اور جب شاپنگ ہوتی ہے تو اس میں بھی دیکھا گیا ہے کہ زیادہ تر لوگ ایک فاصلے پر کھڑے ہوتے ہیں۔ کچھ شکایات یہاں مل رہی تھی کہ اپنے ایشین جو سپر مارکیٹس ہیں انہوں نے ریٹ بہت زیادہ کر دیے ہیں، خصوصاً گوشت کے حوالے سے یہاں کافی شکایات موصول ہوئی ہیں۔ تو ہم نے کوشش کی ہے کہ جو گوشت سپلائی کرنے والے بڑی کمپنی ہیں یہاں، ان سے رابطہ کیا جائے۔ تو ان سے جب رابطہ ہوا تو انہوں نے کہا کہ ہم نے اس کی قیمت نہیں بڑھائی، ہم نے اسی قیمت پر دیے ہیں، لیکن آگے سپر مارکیٹ والے اپنے طور پر اگر اس کی قیمت بڑھا دیتے ہیں تو ہمارا اس میں کوئی قصور نہیں ہے۔ انہوں نے کہا جی ہمارے پاس وہ سارا ریکارڈ بھی موجود ہے، ہم پرووائڈ کرنے کے لیے تیار ہیں، اور جن لوگوں نے اس میں کوتاہی کی ہے اور جن لوگوں نے مصیبت کے وقت میں لوگوں کو لوٹا ہے، ان کے خلاف لازمی کارروائی ہونی چاہیے۔ جی اب رخ کرتے ہیں آئرلینڈ کا، جہاں آئرلینڈ کے وزیر اعظم نے کرونا وائرس کے ٹیسٹ کم کرنے کا عندیہ دے دیا ہے۔ دوسری طرف پاکستانی کمیونٹی آئرلینڈ میں بڑھ چڑھ کر اس مصیبت کی گھڑی میں ایک دوسرے کا ساتھ دے رہی ہے۔ فیصل مرزا رپورٹ کریں گے۔
जी बिल्कुल, हम इस वक्त आर्मी की तरफ से लगाए गए कोरोना टेस्ट सेंटर के बिल्कुल बैक साइड पे खड़े हैं और हम देख सकते हैं यहाँ कि आज बहुत कम तादाद में लोग यहाँ पर टेस्ट के लिए मौजूद हैं। इसकी वजह मैं आपको बताता चलूँ कि आयरलैंड के वज़ीर-ए-आज़म ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया है कि कोरोना टेस्ट के जो वायरस के जो टेस्ट हैं उनकी तादाद में कमी की जाएगी और उसकी एक सबसे बड़ी वजह जो रिसोर्सेज हैं वो बताई जा रही है। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि गो कि आयरलैंड उन कंट्रीज़ में से है जो टॉप टायर्स में से हैं जिन्होंने सबसे ज़्यादा अपने अवाम के टेस्ट किए हैं, लेकिन इस वक्त जो रिसोर्सेज हैं उनमें शॉर्टेज देखने को मिल रही है और इसके अलावा जो कोरोना वायरस की जो किट्स हैं वो भी इन फ्यूचर में उन्होंने इंडिकेशन की है कि उनमें कमी देखने को मिलेगी। तो उनकी कोशिश है कि ये जो रिसोर्सेज हैं उन्हें पूरा किए जाए और दोबारा से जो टेस्ट जो उसी स्पीड के साथ मुकम्मल किए जाएं। दूसरी तरफ मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तानी कम्युनिटी जो है उनमें काफ़ी केसेस सामने आए हैं, लेकिन पाकिस्तानी कम्युनिटी की जानिब से बहुत अच्छा एक रिस्पांस देखने को मिल रहा है, जिसमें जो कुछ एक दो ट्रस्ट हैं यहाँ पे जो खाने की डिलीवरी के साथ साथ लोगों की माली इमदाद भी करते नज़र आ रहे हैं। और यहाँ की जो आयरिश कम्युनिटी है, आयरिश हॉस्पिटल्स और का जो स्टाफ है, यहाँ जो पुलिस स्टेशंस हैं वहाँ पे खाना भी डिलीवर कर रहे हैं। इसके साथ साथ पाकिस्तान एम्बेसी की तरफ से भी इस वक्त बड़ा एक अच्छा रिस्पांस देखने को मिल रहा है और कुछ इंडिविजुअल बेस पे भी जो लोग हैं पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले वो अपनी कम्युनिटी की हेल्प करते हुए नज़र आ रहे हैं। जी। बरतानवी पार्लियामेंट के ताहयात रुकन लॉर्ड नज़ीर अहमद ने कोरोना के खिलाफ फ्रंट लाइन पर लड़ने वाले डॉक्टर्स और दीगर टीबी अमले के साथ साथ मीडिया वर्कर्स को भी खिराज तहसीन पेश किया है। उनका कहना है कि डॉक्टर्स शहरियों को कोरोना से बचाने के लिए अपनी जान हथेली पर रखकर काम कर रहे हैं, तो मीडिया वर्कर्स लोगों को आगाही फराहम करने के लिए दिन रात कोशा हैं। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए देखते हैं। बरतानिया में सबसे पहले जो प्रोफेशनल्स डॉक्टर्स और नेशनल हेल्थ सर्विस में जिन्होंने जान कुर्बान की वो मुसलमान भी और एथनिक माइनॉरिटीज़ के भी लोग थे और आपने देखा है कि डाउनिंग स्ट्रीट में भी उनको एक्नॉलेज किया गया। तो फ्रंट लाइन सर्विसेज में डॉक्टर्स, नर्सर्स, एम्बुलेंस सर्विसेज, पुलिस वाले और जो भी सर्विसेज जो फूड प्रोवाइड करते हैं, जो इस मुल्क को अभी तक इमरजेंसी सर्विसेज को चला रहे हैं, उसमें एक्चुअली जो मीडिया के दोस्त हैं उनका भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूं, क्योंकि आप रिपोर्ट्स भेजते हैं, हमें खबरें देते हैं, हम घरों में बैठ के आपकी खबरें भी और दुनिया के साथ कनेक्टेड भी हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आप जितने भी फ्रंट लाइन सर्विसेज में मेरे बहन भाई काम कर रहे हैं, आपका शुक्रिया और ये मुल्क आपकी जो कंट्रीब्यूशन है इसको याद रखेगी। थैंक यू। यहाँ वक्त हो गया है एक ब्रेक का। आप देखते रहिए 92 न्यूज़ यूके। बरतानिया में कोरोना वायरस के खिलाफ हुकूमत का साथ देने के लिए फौज भी मैदान में आ गई। लंदन एक्सपो सेंटर को आर्जी अस्पताल में तब्दील करने के लिए आर्मी के जवानों ने नेशनल हेल्थ सर्विस और मकामी कॉन्ट्रैक्टर के शाना बशाना काम किया। लंदन के अलावा बर्मिंघम और मैनचेस्टर में भी आर्जी अस्पताल कायम किए गए हैं। तफसीलात गुलाम हुसैन अमान की इस रिपोर्ट में। बरतानिया में कोरोना के फैलाव के पेश नज़र हुकूमत ने बड़े पैमाने पर तिब्बी सहूलियात के इंतजामात करना शुरू कर दिए हैं। न सिर्फ पहले से मौजूद अस्पतालों में स्टाफ को भर्ती किया जा रहा है, बल्कि कई शहरों में आर्जी अस्पताल भी कायम किए जा रहे हैं। लंदन के एक्सपो सेंटर को भी इसी सिलसिले में आर्जी अस्पताल में तब्दील कर दिया गया है। इस अस्पताल की तामीर में नेशनल हेल्थ सर्विस के अमले और मुकामी कॉन्ट्रैक्टर्स के साथ बरतानवी फौज ने भी भरपूर किरदार अदा किया। अस्पताल में कोरोना मुतासरीन का इलाज किया जाएगा। लंदन के बर्मिंघम और मैनचेस्टर में भी इस तरह के आर्जी अस्पताल कायम किए जाएंगे। इन अस्पतालों को दुनिया की तारीख की मशहूर नर्स नाइटिंगेल के नाम से मंसूब किया गया है। लंदन के एक्सेल सेंटर में कायम होने वाले इस अस्पताल में इब्तदाई तौर पर 500 बिस्तर लगाए गए हैं, जिनके साथ वेंटिलेटर और ऑक्सीजन भी मौजूद है। जरूरत पड़ने पर अस्पताल में इलाज की गुंजाइश को बाद में हजारों अफराद तक बढ़ाया जा सकेगा। मशरकी लंदन में वाक़ई एक्सेल सेंटर का रकबा 9000 मुरब्बा फीट है। यहाँ आम तौर पर बड़ी बड़ी सनती नुमाइशें मुनक्किद की जाती हैं, जो दिफा, सैर व सियाहत, प्रॉपर्टी और दीगर शोबों के हवाले से होती हैं। बरतानिया के इलाके वेल्स में कोरोना वायरस की वजह से लोग घरों में दुबक कर रह गए हैं। गलियां, बाजार इंसानों से खाली लेकिन भेड़ बकरियों से भरे दिखाई देते हैं।
کشمیری نسل کی یہ بھیڑ بکریاں بغیر کسی روک ٹوک کے ہر جگہ گھاس چرتی دکھائی دیتی ہیں. پھولوں کی کیاریاں خراب کرنے سے روکنے والا بھی کوئی نہیں ہے. آئیے دیکھتے ہیں وسیم کاظمی کی رپورٹ میں. دنیا میں کورونا کے خوف سے لوگ گھروں میں قید ہو گئے ہیں. گلیاں، بازار، شاپنگ سینٹر، ہوائی اڈے، سب مقامات خالی اور سنسان ہیں. لیکن برطانیہ کے علاقے ویلز کے ایک ٹاؤن میں صورتحال بالکل مختلف ہے. وہاں کی گلیاں اور بازار سنسان نہیں ہیں کیونکہ وہاں ان دنوں پالتو بھیڑ اور بکریوں کا راج ہے. بھیڑ اور بکریاں کشمیری نسل کی ہیں. ٹاؤن خالی ہونے کی وجہ سے یہ بھیڑ بکریاں ہر جگہ دکھائی دیتی ہیں. گھروں کے باغیچوں سے گھاس اور پھول دونوں کے مزے اڑاتی ان بھیڑوں کے لیے ان دنوں خاصی موج ہے کیونکہ انہیں کوئی روکنے والا نہیں. ویلز کا یہ خوبصورت ٹاؤن ساحل سمندر پر واقع ہے اور کانکنی کی وجہ سے مشہور ہے. وکٹورین طرز تعمیر کی وجہ سے اس کی خوبصورت عمارات شاندار منظر پیش کرتی ہیں. ان عمارتوں کے سامنے جا بجا بھیڑیں اپنی بھوک مٹاتی دکھائی دیتی ہیں. عام طور پر بھیڑ بکریوں کا یہ ریوڑ پہاڑوں پر رہتا ہے لیکن روک ٹوک نہ ہونے اور وافر مقدار میں سبزہ ہونے کی وجہ سے اس نے رہائشی علاقے کا رخ کر لیا ہے جہاں موسم بہار کی وجہ سے ہر طرف سبزہ ہی سبزہ ہے. یہ بھیڑیں ملکہ وکٹوریہ کی جانب سے اس علاقے کو بطور تحفہ پیش کی گئی تھی. ترکی کے شہر استنبول میں پاکستانی قونصلیٹ نے 198 پاکستانیوں کی فہرست قومی ایئر لائن کے حوالے کر دی ہے جنہیں 4 اپریل کو فضائی حدود کھلنے پر وطن واپس لے جایا جائے گا. پاکستانی حکام نے اس حوالے سے منصوبہ بندی شروع کر دی ہے. تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں عاطف بٹ کی رپورٹ. استنبول میں پھنسے پاکستانیوں میں سیاح، کاروباری افراد، طالب علم اور دیگر مسافر شامل ہیں جو 21 مارچ کو پروازیں بند ہونے کی وجہ سے وطن واپس نہ جا سکے. 24 پاکستانی قونصل خانے میں پھنس کر رہ گئے بعد میں جن میں سے کچھ جنوبی افریقہ تو کچھ انگلینڈ چلے گئے. استنبول میں پاکستانی قونصل جنرل بلال خان پاشا نے اس حوالے سے بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ ان مسافروں کو لینے کے لیے قومی ایئر لائن کی ایک پرواز کینیڈا سے استنبول صبح 9 بجے آئے گی اور پاکستان کے لیے 11 بجے روانہ ہو جائے گی. اس طیارے میں 200 سے زیادہ مسافروں کو سوار نہیں کیا جا سکے گا. کوششیں جاری ہیں. اس حوالے سے حتمی منصوبے سے جلد آگاہ کیا جائے گا. قونصلیٹ جنرل نے اس موقع پر بتایا کہ ان کے پاس پھنسے پاکستانیوں کی 3 فہرستیں ہیں جن میں سیاحت، کاروبار اور تعلیم کی غرض کے لیے آنے والے پاکستانی شامل ہیں. 100 سے زائد پاکستانی طلبہ بھی ایک گروپ میں موجود ہیں. پاکستانی قونصل جنرل بلال خان پاشا نے اس حوالے سے بریفنگ دیتے ہوئے مزید بتایا کہ قونصل خانے نے 198 رجسٹرڈ پاکستان ایئر لائن کو دے دی ہے جو 4 اپریل کو فضائی حدود کھلنے پر بوئنگ 777 کے ذریعے پروازیں چلا کر ان پاکستانیوں کو وطن واپس منتقل کرے گی. عاطف بٹ، 92 نیوز، استنبول، ترکی. یہاں وقت ہو گیا ہے ایک بریک کا. آپ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK. یورپ میں اٹلی اور اسپین کورونا وائرس سے سب سے زیادہ متاثر ہیں جہاں روزانہ کی بنیاد پر سینکڑوں افراد موذی وائرس کے ہاتھوں زندگی کی بازی ہار رہے ہیں. اسپین میں کورونا کے حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹس لیتے ہیں بارسلونا میں موجود 92 نیوز کے نمائندے شاہد احمد شاہد. جی شاہد، آگاہ کیجیے. جی بلا شبہ یورپ میں اٹلی کے بعد اسپین کو جان لیوا کورونا وائرس نے اپنا مرکز بنا رکھا ہے. اسپین میں اموات کا جو سلسلہ ہے وہ تھمنے کا نام نہیں لے رہا. آخری 24 گھنٹوں میں 864 ہلاکتوں نے اسپین کو ہلا کر رکھ دیا ہے. یوں جو کل اموات ہیں ان کی تعداد 9000 سے تجاوز کر چکی ہے جبکہ جو ٹوٹل کورونا متاثرین ہیں ان کی تعداد 1,02,000 سے اوپر جا چکی ہے. ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل اسٹاف کے بہت سے لوگ بھی اس موذی وائرس کا شکار ہیں. 15,000 کے قریب طبی عملہ اس موذی وائرس کا شکار ہو چکا ہے. یوں حکومت کو ایک کے بعد دوسرے کرائسس کا سامنا ہے. دوسری جانب دارالحکومت میڈرڈ میں جو کورونا وائرس کے نئے کیسز ہیں ان میں بتدریج کمی واقع ہونا شروع ہو گئی ہے. یہی نہیں بلکہ جو نئے کیسز ہیں ان میں بھی بڑی تیزی سے بہتری جو ہے اس کے جو اعلانات ہیں وہ کیے جا رہے ہیں. بتایا جا رہا ہے کہ 22,500 لوگ جو اس موذی وائرس میں مبتلا ہوئے تھے وہ صحت یاب ہو کر اپنے اپنے گھروں کو لوٹ چکے ہیں. دوسری جانب چونکہ پاکستانی کمیونٹی بڑی تعداد میں یہاں پہ مقیم ہے سو پاکستانی بھی اس موذی وائرس کی زد میں ہیں. آج جو آخری اطلاعات ہیں ان کے مطابق ایک پاکستانی بھی اس موذی وائرس کی نظر ہو چکا ہے. جی امریکہ میں پاکستانی سفیر ڈاکٹر اسد مجید خان کا کورونا وائرس سے متعلق آگہی سیمینار سے ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب. کہتے ہیں وائرس سے نمٹنے کے لیے تمام قونصل خانے پاکستانی کمیونٹی کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں. خرم شہزاد رپورٹ کریں گے. واشنگٹن میں پاکستانی امریکن فزیشین کی تنظیم برائے شمالی امریکہ کی جانب سے کورونا وائرس سے متعلق سیمینار کا انعقاد کیا گیا. پاکستانی سفیر ڈاکٹر اسد مجید خان نے ویڈیو لنک کے ذریعے شرکاء کو پاکستان میں وینٹیلیٹرز، حفاظتی لباس اور اسکریننگ کٹس کی کمی کے بارے میں آگاہ کیا. ان کا کہنا تھا کہ مشکل کی اس گھڑی میں پاکستانی کمیونٹی کی تنظیموں خاص طور پر اپنا تنظیم کے ساتھ مل کر فنڈز اکٹھا کرنے اور پاکستانی کمیونٹی میں شعور بیدار کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں. Coming forward in the way that
that you have actually. Our gratitude to you all as physicians, as doctors, because you are the front line in this very, very unusual, extraordinary situation that we face around the globe. So for you to spare time, for you to do things that are way above and beyond your call of duty is worthy of appreciation. So I salute you for that dedication, devotion to your adopted country and also to your homeland. I have always been a fan of Apna. I can only say that I am a more consummate convert now than ever before. It has also been a pleasure to work with the Apna leadership in organizing and coordinating your relief activities and assistance in providing some of the stuff that we direly need in Pakistan. उन्होंने मौजूदा बहरानी कैफियत में पाकिस्तानी नियाद अमरीकी तिबी माहिरीन के किरदार को भी बेहद सराहा और उन्हें कोरोना वायरस के मुतासरीन के लिए एहतियात और मदद करने की तरगीब भी दिलाई। खुर्रम शहजाद, 92 न्यूज़, वाशिंगटन। कनाडा में कोरोना वायरस से मजीद 4 अफराद की हलाकत के बाद मरने वालों की कुल तादाद 100 से ज़ायद हो गई है, जबकि 8,579 अफराद अब तक कोरोना से मुतासर हो चुके हैं। मशरकी सूबा क्यूबेक और ओंटारियो कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासर हुए हैं। अमेरिका यूरोप की तरह कनाडा भी जानलेवा कोरोना वायरस की लपेट में है, जहां अब तक 100 से ज़ायद अफराद जिंदगी की बाजी हार चुके हैं। कनाडा में कोरोना के नए केसेस सामने आने का सिलसिला भी जारी है। अब तक 8,579 अफराद में कोरोना वायरस की बाकायदा तस्दीक हो चुकी है। कनाडा के मशरकी सूबे क्यूबेक और ओंटारियो कोरोना वायरस से सबसे ज्यादा मुतासर हैं। क्यूबेक में एक रोज पहले 790 मुतासरीन सामने आए, जिसके बाद मजमूई तादाद 4,162 हो गई। दूसरी जानब सूबा ओंटारियो में मंगल के रोज 260 कोरोना वायरस के केसेस रिपोर्ट हुए। दुनिया भर में कोरोना वायरस के फैलाव के हवाले से सबसे ज्यादा मुतासरा ममालिक में इस वक्त इटली, स्पेन और अमेरिका शामिल हैं। अमेरिका की जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 1,90,000 कोरोना मरीजों के साथ इस वक्त अमेरिका दुनिया में कोरोना मुतासरीन का सबसे बड़ा गढ़ बन चुका है। बुलेटिन में शामिल अहम खबरें आप जान चुके हैं। आप देखते रहिए 92 न्यूज़ यूके।